वेलकम बैक टू जागो लाहौर। हमारे साथ जनाब हमारे टैलेंट आ चुके हैं, पेंटर हैं बड़े जबरदस्त से, इमरान काजी ने हमें ज्वाइन किया है। वेलकम टू द शो इमरान, कैसे हैं आप? थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। इमरान, सबसे पहले तो आपकी पेंटिंग के हवाले से जाना चाहेंगे, कब से कर रहे हैं आप? मैंने ग्रेजुएशन 2 साल पहले कम्प्लीट की है, लेकिन पेंटिंग मैं ऑलमोस्ट 7 ईयर से कर रहा हूँ। तो ग्रेजुएशन पहले भी, कॉलेज आने से पहले भी मैं पेंट करता था, या प्रैक्टिस मेरी थी। लेकिन प्रॉपर हमारे, क्योंकि थीसिस हमारा एक होता है, हमने इंट्रोडक्शन करवाना होता है मार्केट में अपना, कि हमने 4 ईयर में क्या एक्सपीरियंस किया हुआ है और हमने एक नई चीज़ मार्केट में डिलीवर करनी होती है। तो बेसिकली हमारा कैरियर जो स्टार्ट होता है मेन, वो थीसिस के बाद ही होता है। तो प्रैक्टिकली थीसिस में जो फील्ड में हम वर्क करते हैं, उसमें मुझे 2 साल हो गए इसमें काम करते हुए, एक्सपीरियंस करते हैं। लवली लवली। तो इमरान, कैसा रिस्पॉन्स है? और जो हमेशा से, क्योंकि आपके लिए एक आर्टिस्ट अब बाय बर्न होता है, बाय बर्थ होता है, तो आपके अंदर तो वो स्किल डेफिनेटली होंगी, उसको पॉलिश करने में एनसी ने आपके लिए कितना इम्पोर्टेंट रोल किया? एनसी आपको पता है कि वो इस वक्त पाकिस्तान में सबसे अच्छा एस्टेब्लिश्ड आर्ट कॉलेज है। डेफिनेटली वहाँ की जो फैकल्टी है, वहाँ की जो टीचर्स हैं, स्टाफ है, वो कई सालों से प्रैक्टिस में है। उन्होंने बहुत सारे टीचर्स को, स्टूडेंट्स को, आर्टिस्ट को निकाला है वहाँ से। तो वो एक, जब आप एक इस तरह की फर्म में जाते हैं जिसमें ऑलरेडी इतने ज़्यादा उन्होंने हीरे और इतने ज़्यादा कीमती लोग निकाले होते हैं, तो एक तो पहले ही आपकी कॉन्फिडेंस लेवल बहुत आपके बना होता है। तो सेकंडली वो आपको फिर मार्केट में, क्यों, ये हमारी फील्ड इस तरह से है कि जो हमारे टीचर्स हैं, जो स्टाफ है, वो मार्केट में काम भी कर रहे हैं, तो वो लिंक भी है मार्केट में और उसकी अपडेट भी उनको पता होती है सारी। तो उसके अकॉर्डिंग वो स्टूडेंट को ट्रीट करते हैं। तो स्टूडेंट ने सिर्फ उनके साथ कॉपरेट करना होता है कि अपने टीचर्स को टीचर समझें और जिस तरह वो गाइड करते हैं उस तरह चलें। तो डेफिनेटली स्किल लोगों के पास होती है और हमारा जो टैलेंट है उसका पॉलिश एक इंस्टीट्यूट ही करता है और एनसी उसमें नंबर 1 है। अच्छा इमरान, ये जो मेरे लेफ्ट साइड पे पेंटिंग पड़ी है, मैं इसके बारे में जानना चाहूंगी, क्योंकि आपने किसी म्यूजियम में? नेशनल गैलरी। अच्छा, नेशनल गैलरी में। इस पेंटिंग के हवाले से बताइएगा। मेरा एक आर्ट फेयर था इंग्लैंड में, तो मैं वहाँ जनवरी में गया था, जनवरी 2018 में। तो मैंने नेशनल गैलरी विज़िट किया था। वो नेशनल गैलरी वहाँ का, लंदन का, क्योंकि अब हेरिटेज है उनका, उनका कल्चर है सारा, और बकिंगम पैलेस के साथ ही बिल्कुल उसी सेक्टर में नेशनल गैलरी है, बिल्कुल उसके साथ। और जितने भी इंटरनेशनल डेलीगेशन जाते हैं उनको स्पेशली विज़िट करवाया जाता है, और बहुत स्पेशल जगह है उनकी। तो वहाँ पे ऑलमोस्ट इंग्लैंड विज़िट करने वाला हर बंदा जाता है। तो मैं तो, क्योंकि आर्टिस्ट, वहाँ पे 2500+ पेंटिंग लगी हुई हैं ऑल मास्टर्स की। तो मैंने विज़िट किया वहाँ पे, एक डच मास्टर थे, वो पेंट कर रहे थे गैलरी में। तो मैंने उनसे प्रोसीजर पूछा, तो उन्होंने, उसकी काफ़ी टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं, 30-35 ये फिल करनी होती हैं। फिर उसमें से एक ये थी कि आपकी कोई यहाँ पर गारंटी दे, इंग्लैंड में कोई बंदा इस तरह का, कोई टीचर हो, कोई स्टाफ में से ऐसा हो जो आपकी गारंटी दे कोई मिसहैप होता है, क्योंकि उनका बजट और उनकी जो चीज़ें, एक एक पेंटिंग की कीमत अरबों में है, मतलब ट्रिलियंस में है। तो वो बंदा बहुत ही, उसका बजट हाई है, तो उसका, उसकी छोटी सी कोई वहाँ पे मिस्टेक होती है, फ्लोर पे ही पेंट गिर जाता है या किसी वॉल पे लग जाता है, उसी को हम अफोर्ड नहीं कर सकते, तो वो आपकी गारंटी वहाँ कोई नहीं दे सकता। तो मैं इस तरह से पाकिस्तान का पहला आर्टिस्ट हूँ जो उधर गया हूँ, मैंने जाके वहाँ पर पेंट भी किया। मैं उनके साथ 3-4 दिन मेरी सिटिंग रही, उनको मैंने अपना काम दिखाया, वो भी मेरे काम, उन्होंने मुझे काफ़ी अप्रिशिएट किया, उन्होंने ही मेरी गारंटी दी वहाँ पे। तो इस तरह से मुझे ये चांस मिला और मैंने 43 डेज में इसको पेंटिंग को कंप्लीट किया। और लाइव आप एक ऑडियंस, आप पूरी दुनिया से वहाँ पे लोग आते हैं और वो आपके पीछे 50-100 लोग आपके पीछे एट अ टाइम खड़े हुए हैं ड्राइंग से लेके कम्प्लीट होने तक। तो आपको एक जो प्रेशर होता है, और आप इतने, आप बड़े प्लेटफॉर्म पे गए, और लाइफ में एक आर्टिस्ट एक दफा उसको चांस मिलता है नेशनल गैलरी में पेंट करने का, लवली लवली। तो ये चांस आपको मिला, तो ये चांस मुझे मिला है और मैंने इसे अवेल किया, और ये मेरे लिए पेंटिंग बहुत स्पेशल है। मुझे वहाँ पे भी ऑफर हुई है इसकी, मतलब हुई थी, अभी मैं प्रोसेस में था, तो वहाँ पे तो कलेक्टर्स होते हैं, बहुत बहुत बड़े कलेक्टर्स होते हैं, तो उनको पता होता है वहाँ पे स्पेसिफिकली, यहाँ पे हमारे तो नहीं होता, हमारे कॉपी वर्क नहीं लेते, वहाँ पे फर्स्ट कॉपी, सेकंड कॉपी, थर्ड कॉपी, ये भी सेल होता है। अच्छा। तो मुझे £15,000 उधर ऑफर हुआ, भी मैंने कंप्लीट नहीं किया था। तो वो मेरे लिए, क्योंकि मेरी पेंटिंग्स के कुछ रेट इस तरह से नहीं है, मैं तो 150 से ऊपर, 150 से लेके 5 तक मेरे रेट्स हैं, तो मुझे 25 ऑफर हो रहे हैं। तो मैं वहाँ देना चाह भी रहा था और मैं उसे रखना चाह रहा था कि ये मेरी शायद कैरियर की फर्स्ट और लास्ट अपॉर्चुनिटी है, तो मैं इसको इस तरह से नहीं करूँगा मिस। तो मैं वापस लेके अपने साथ, और मैं इसको
اور جہاں پہ بھی ایگزیبیشن جس طرح سولو شوز وغیرہ ہوں گے میں اپنا ایکسپیرینس لوگوں سے شیئر کروں گا, اپنے جونیئر سے شیئر کروں گا, اپنے ٹیچر سے شیئر کرنا چاہوں گا جنہوں نے مجھے اتنا ٹرین کیا. اچھا بیسکلی جانرا ہوتا ہے پینٹر کا کہ کسی نہ کسی جانرا میں کسی نہ کسی ایک اسپیسیفک آپ کے لیے اس میں کام کرے, تو آپ کا بیسکلی کیا ہے؟ میرا تھیم میں سب کانٹیننٹل جو کلچر ہے ہمارا اس کو پورٹریٹ کرتا ہوں. سب کانٹیننٹل کلچر کو, اس کی ریزن یہ ہے کہ سب کانٹیننٹ میں جس طرح سے ہمارے ڈریسز ہیں, ہمارے مشرقی ڈریسز جس طرح سے, یا ہمارے پھول ہیں, ہماری جیولری ہے, ہمارے کلرز ہیں جس طرح گولڈن براؤن اور بلو, رائل بلو, ریڈ, ہمارے یہ رچ ٹون, ہم بیسیکلی, مجھے یہ لگتا ہے کہ ہم نے ویسٹ کو اتنا اڈاپٹ کر لیا کہ ہم نے اپنے کلچر کو, اپنے ٹریڈیشن کو پیچھے چھوڑ دیا, بہت پیچھے. تو کیونکہ ہم ساری ہماری اڈاپشن ہوتی ہے پوش کلچر سے, تو پوش کے جب سب لوگ اب آپ کے وہ سب ویسٹ میں جائیں گے اور ان کے بچے ویسٹ میں پڑھیں گے, ویسٹ میں رہیں گے, ویسٹ کا کلچر اڈاپٹ کریں گے, یہاں آ کے وہی چیزیں اپلائی کریں گے, تو مڈل کلاس لوگ تو آلریڈی ان کے انفلوئنس میں ہوتی ہے, وہ لوگ ان کو کاپی کرتے ہیں, اس میں پھر لوور کلاس اور ہر طبقہ جو لاہور میں آئے گا, کراچی میں آئے گا, ان کو دیکھے گا ویسے. تو ہم اپنی جو ہماری اسپیسیفک چیزیں ہیں, جو ہماری پہچان ایک ثقافت کی ہوتی ہے, مجھے لگتا ہے اس کو کبھی بھی انسان کو کسی بھی قیمت پہ نہیں بھولنا چاہیے. ابھی جس طرح سے ایک ڈیزائنر ہے ساگر ساچی, وہ انڈیا میں کام کرتے ہیں, تو وہ ابھی دیکھیں آپ کہ وہ ان کے ٹریڈیشن کو, ان کے جو ڈریسز ہیں وہ کس طرح, وہ ویسٹ میں اس نے مرج نہیں کیا, بالکل بھی نہیں, فیوژن بھی نہیں آپ کو نظر آتی نا کہ انہوں نے مرج کر کے کچھ, لیکن وہ ٹوٹلی ٹریڈیشنل کام کرتا ہے, ٹوٹلی ٹریڈیشنل کام ہے, جس طرح راجستھان کا اس میں بہت زیادہ ٹچ ہے, اور وہ ماڈل بھی اس طرح سے لیتا ہے, تو ڈارک کمپلیکشن والے اور بڑا, تو وہ دیکھیں وہ ایک وہ چیز ہے کہ آپ نے اپنی چیز کو اسٹرینتھ دینی ہوتی ہے, آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے اپنی ویلیوز کو یا اپنے ٹریڈیشن کو آپ نے اسٹرینتھ دینی یا گرانا نہیں. تو ہم جو چیز کر رہے تھے, مجھے جو لگ رہا تھا اس میں میری ایک کنٹریبیوشن آپ سمجھ لیں, کہ میں نہیں چاہ رہا تھا کہ ہمارا کلچر یا ہمارا ٹریڈیشن میں تھوڑا سا, کیونکہ مجھے کچھ اس کے بعد کچھ برانڈز نے بھی مجھے, بہت سے برانڈز نے مجھے فیچر کیا, میرے انٹرویوز کیے, میرے کام پہ میرے سے پرمیشن لے کے انہوں نے اپنے تھیم, میں نے کئی ہورڈنگ بورڈز دیکھے ہیں ابھی دو سال میں پیچھے, کہ وہ فلاور کے ساتھ اور ڈفرینٹ جو شوٹ کرتے ہیں اب ڈریسز کا, تو وہ فلاور وغیرہ اس میں ایڈ کر رہے ہیں, جیولری ایڈ کر رہے ہیں میرے تھیم کے ساتھ چل کے, تھوڑا سا اس پہ جس طرح جنریشن ہے یا ایک دو اس طرح سے, اور تو وہ مجھے لگتا ہے کہ میرا کنٹریبیوشن اس میں آ رہا ہے, کیونکہ اب میں کہاں بھی زیادہ تر برانڈ کے ساتھ میں کرتا بھی ہوں, میں ڈریسز جو یوز کرتا ہوں اب وہ میں برانڈس, ان کے ساتھ میری کچھ برانڈس ہیں, ان کے ساتھ میری دینا رحمان ہے, بڑی اچھی ڈیزائنر ہے, رانا نعمان ہے, تو وہ بھی ابھی برطانیہ میں انہوں نے ہائی کمیشن میں اپنا شو وغیرہ کیا تھا بڑے, تو ان سے میں ڈریسز وغیرہ ان سے شیئر کرتا ہوں ان کے, پھر کیونکہ وہ بھی اسی چیز کو پورٹریٹ کر رہے ہیں جس چیز کو میں لے کے چلنا چاہوں. لولی لولی. اچھا اس پینٹنگ کے حوالے سے جو اسکرین پہ نظر آ رہی ہے ہم جاننا چاہیں گے یہ کیا ہے؟ اچھا میری جو ماڈل ہوتی ہے وہ میری فرینڈز ہی ہوتی ہیں, تو میں اپنے ڈریسز کی ایک اکارڈنگ اور جو میں اپنے تھیم کے اکارڈنگ ایک فگر سلیکٹ کرتا ہوں, تو اس میں میں آپشنز میں سے اس کے پہلے ڈریس وغیرہ یا وہ کس طرح کا ویئر کر سکتی ہے, کیونکہ ہمارا جو انجسٹیڈ ہے ذرا تھوڑا سا, تو اس سے پہلے پوچھ کے, تو بیسیکلی یہ میری فرینڈز ہی تھی, میں نے انگلینڈ میں کیونکہ پینٹنگ کا یہ ٹائم تھا میرا, میں 9 to 5 رہتا تھا وہاں پہ گیلری میں, باقی میں ٹائم فری ہوتا تھا, تو مجھے کچھ تو کام کرنا تھا, پروڈیوس کرنا تھا, تو یہ میں نے فرسٹ ٹائم وہاں پہ انگلینڈ میں اس طرح, میں اس طرح کی بیک گراؤنڈ یا اس طرح کی پینٹ نہیں کرتا, بیسک زیادہ تر میرے بیک گراؤنڈ جو ہوتے ہیں وہ ریڈ ہوتے ہیں, میرون ٹائپ, بلیک ہوتے ہیں, تو یہ انہیں کا انفلوئنس تھا, کیونکہ اولڈ ماسٹر وہ ان کی کلر پیلٹ تھوڑی سی اسی طرح سے ہوتی ہے, تو میں یہی ایکسپیرینس کرنا چاہ رہا تھا. عمران کچھ چھوٹا سا میسج جو آپ دینا چاہو ہمارے دیکھنے والوں کو, پھر ہم کلوزنگ کے جانے پڑیں گے. میسج یہ ہے کہ اسٹرگل ہر چیز میں امپورٹنٹ ہوتی ہے, انسان کو بہت سی چیزیں, بہت سی ایکسپیرینس لائف کے سکھاتے ہیں, کچھ انسان اس سے سیکھنے کی بجائے وہ گھٹ جاتے ہیں, دب جاتے ہیں اور ڈیگریڈ, انسان کو ہر اپنے اسٹیپ سے اور ہر چیز اسے ڈیگریڈ کرتی ہے, ڈی ایویلیویٹ اسے لوگ کرتے ہیں, اس سے سبق سیکھنا چاہیے اور ایک کی بجائے چار قدم آگے نکلنا چاہیے اور اسپیڈ اپ اپنے بڑھانی چاہیے. تھینک یو ویری مچ عمران, وش یو ویری بیسٹ آف لک, یو آر سچ اے ٹیلنٹڈ کائنڈ آف پرسن, اٹ واز لولی میٹنگ یو. جناب عمران ہمارے ساتھ موجود تھے, ہم اجازت لیں گے ان شاء اللہ, آپ سے ہماری ملاقات ہوگی کل, ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, فیس بک پہ ہمارا پیج ہے, اور ان کے ساتھ کا شو آپ نے مس کیا, شام 5 بجے رات 1 بجے ریپیٹ بھی ہوگا, آپ سے ملاقات ہوگی کل, تب تک کے لیے اللہ حافظ.